बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइन्स में खुशामदीद। मैं हूँ यासिर रशीद। नाज़रीन, अमरीका और ईरान के दरमियान जंग के खात्मे का ऐलान होते ही मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से ये तासुर दिया जा रहा है कि एक बड़ी कशीदगी अपने मंतकी अंजाम को पहुँच चुकी है। लेकिन मामला इस कदर सादा नहीं है। अभी बहुत सी रुकावटें ऐसी हैं जिन्हें अबूर किए बिना मंजिल तक पहुँचना आसान नहीं होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह ऐलान तो कर दिया कि ईरानी बंदरगाहों की बहरी नाकाबंदी खत्म करने का हुक्म जारी कर दिया गया है, लेकिन इस दौरान ही अमरीकी बहरिया की जानिब से जारी हिदायत से ये वाज़ेह हुआ कि अमरीकी नाकाबंदी बदस्तूर बरकरार है और ये उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक जंगबंदी के शेड्यूल के मुताबिक इक़दामात मुकम्मल नहीं होते। समुद्री रास्तों पर जारी ये सूरत हाल ये वाज़ेह करती है कि जंग खत्म होने का ऐलान और उसके अमली असरात ज़ाहिर होना एक दूसरे से अलग मराहिल है। अमरीकी बहरिया की वार्निंग में वाज़ेह किया गया कि अगर कोई जहाज़ अमरीकी हिदायत पर अमल नहीं करता या तलाशी देने से इनकार करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उसमें जहाज़ को रोकना, नाकारा बनाना, शदीद ताकत का इस्तेमाल भी शामिल हो सकता है, जिससे ये अंदाज़ा होता है कि समंदर पर कंट्रोल मरहला वार कम किया जाएगा। दूसरी जानिब सियासी सतह पर इस पेशरफ्त को एक बड़ी कामयाबी के तौर पर पेश किया जा रहा है। अमरीकी हुकाम के मुताबिक मुआहदे की दस्तावेज पे सदर ट्रंप, नायब सदर JD वैंस और ईरान के स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ ने दस्तखत किए हैं। जनेवा में होने वाले मुआहदे की बाज़ाब्ता तकरीब में सदर ट्रंप की नुमाइंदगी अमरीकी नायब सदर JD वैंस करेंगे। अमरीका और ईरान के दरमियान हालिया मुआहदे को एक इब्तदाई मुफाहमती फ्रेमवर्क के तौर पर देखा जा रहा है और नायब सदर JD वैंस के मुताबिक एक मुख्तसर और अमूमी दस्तावेज है जिसमें बुनियादी उसूल तय किए गए हैं, जबकि तफसीली निकात आइंदा मुज़ाकरात में तय होंगे। इसका मतलब ये कि मुज़ाकरात का फैसला अगले मरहले के अंदर होना है, जिसे फैसला कुन मरहला कहा जा सकता है, जहां तकनीकी और सियासी सतह पर वो फैसले किए जाएंगे जो इस मुआहिदे को हकीकी शक्ल दे सके। इन मुज़ाकरात में सबसे अहम मौजू ईरान का जौहरी प्रोग्राम होगा। अमरीकी मौक़िफ़ दो टोक है कि ईरान को ये काबिल तस्दीक यकीन दहानी करवाना होगी कि वो जौहरी हथियार हासिल नहीं करेगा और खत्ते में ऐसे गिरोहों की हिमायत खत्म करेगा जिन्हें अमरीका अपने लिए खतरा समझता है। दूसरी तरफ ईरान इस अमल को अपनी खुद मुख्तारी और कौमी मफादात के तनाजुर में देख रहा है और वो ये चाहता है कि अमरीका के साथ मुआहिदे के जरिए इक्तसादी रिलीफ और आलमी सतह पर मामूल की हैसियत हासिल की जा सके। इक्तसादी पाबंदियों का मामला इस पूरे अमल का सबसे हसास पहलू है। ट्रंप ने वाज़ेह किया है कि फौरी तौर पे पाबंदियों में नरमी शामिल नहीं, बल्कि ये ईरान के मुस्तकबिल के रवैये से मशरूत होगी। उन्होंने ये भी कहा कि ईरान अगर तयशुदा शराइत पे अमल करता है तो उसके असरात खुद ब खुद सामने आ जाएंगे। दूसरी जानिब ईरानी हुकाम ये इशारा दे रहे हैं कि अमरीका ने पाबंदियों में नरमी और नुकसानात के अजाले पर आमादगी का इजहार किया, जिससे जाहिर होता है कि दोनों ममालिक अब भी एक जामे मुआहिदे के लिए फ्रेमवर्क के निकात पे काम कर रहे हैं। इस पूरे मंजरनामे में आबनाए हरमुज़ की अहमियत गैर मामूली तौर पर नुमाया हुई है। ये समुद्री रास्ता आलमी तेल की तरसील के लिए कलीदी हैसियत रखता है और हालिया कशीदगी के दौरान ईरान ने यहां से गुजरने वाले जहाजों पर टॉल आयद करने का ऐलान किया था। अमरीकी हुकाम का भी यह कहना है कि इस गुजरगाह को किसी टॉल के बगैर खोला जाएगा, जबकि ईरान का कहना है कि वो टॉल वसूल करने की ख्वाहिश नहीं रखता, लेकिन खिदमात की लागत जरूर वसूल कर सकता है। यह मामला आइंदा मुज़ाकरात में एक अहम मौजू बन के उभरना है। जहाज रानी के एदाद शुमार भी सूरत हाल को मुकम्मल तौर पर वाज़ेह नहीं करते। अगरचे अमरीकी सदर ने दावा किया कि बहरी आमदोरफ्त बहाल हो चुकी, लेकिन दस्तयाब एदाद शुमार से ये बात सामने आती है कि ये नकलो हरकत अब भी महदूद है। चंद जहाज़ों ने ज़रूर आबनाए हरमुज़ को अबूर किया, जबकि कई जहाज़ इंतजार या मोहतात पेशकदमी कर रहे हैं। बाज़ जहाज़ों के सिग्नल्स का गायब होना भी इस गैर यकीनी माहौल की तरफ इशारा करता है, जिसमें कप्तान हिफाजती खदशात के बायस अपने ट्रैकिंग सिस्टम्स आर्जी तौर पर बंद कर देते हैं। इलाकाई सतह पर भी इस मुआहिदे के असरात ज़ेर बहस है। अमरीका इस पेशरफ्त को खत्ते में इस्तेहकाम के एक मौके के तौर पर देख रहा है, जबकि लबनान और हिजबुल्लाह जैसे तनाज़ात को भी इस पूरे मंजरनामे में ही देखा जा रहा है। हिजबुल्लाह ने तो ईरान अमरीका मुज़ाकरात का खैर मकदम भी किया। ट्रंप ने भी ये जिक्र किया है कि अमरीका इन मसाइल को हल करने के लिए कोशिशें जारी रखेगा, लेकिन इसी दौरान में खबर सामने आती है कि इजराइल जो है वो नबातिया का जो इलाका है लबनान के अंदर, वहां पर उसने हमले कर दिए हैं आज के रोज। ये तब है कि जब 2 दिन बाकी हैं ईरान के साथ मुज़ाकरात होने में अमरीका के। ईरान भी बारहा ये वाज़ेह कर चुका कि लबनान इस मुआहिदे के दायरे से बाहर नहीं बल्कि इसका हिस्सा है और वहाँ होने वाली किसी भी फौजी कार्रवाई को वो बराह रास्त इस मफाहमत से जोड़ कर देखेगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने दो टोक अल्फाज में कहा कि लबनान पर कोई भी नया इजरायली हमला या वहाँ जारी अस्करी मौजूदगी इस समझौते की खिलाफ वर्जी तस्वुर की जाएगी तो अब खिलाफ वर्जी किस हद तक हुई है ये भी देखने की ज़रूरत है। ये बयान ऐसे वक्त पे है जब इजराइल जनूबी लबनान में अपनी कार्रवाइयों का दिफा भी कर रहा है और इन हालात को किसी तौर पर मुआहिदे के लिए नेक शगुन करार नहीं दे रहा। ये मुआहिदा इसलिए भी अहम है कि अब ईरान भी इस मुआहिदे को काबिल अवाम और कबूल आम
जो है वो समझ रहा है। ईरानी सदर मसूद पेशकियान की जानिब से इस मुआहदे को ईरान के लिए एक बाइज्जत पेशरफ्त करार देना यह जाहिर करता है कि ईरान इस मौके को ज़ाया नहीं करना चाहता। एक रिपोर्ट ये बताती है कि ईरानी सिक्योरिटी इदारों की बड़ी अक्सरियत इस मुआहदे के हक में है, जिससे अंदाज़ा होता है कि मुल्क के अंदर इस हवाले से इत्तफाक़ राय पैदा हो रहा है। इसी दौरान ईरान और अमरीका के दरमियान अगले मरहले के मुज़ाकरात की तैयारी है और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने ऐलान किया कि जुमे से स्विट्ज़रलैंड में बातचीत का नया दौर शुरू होगा, जिसमें इब्तदाई मफ़ाहमत को मज़ीद वाज़े और हतमी शक्ल देने की कोशिश की जाएगी। और उनके मुताबिक 3 माह की बातचीत के बाद पहला मरहला मुकम्मल हुआ है, जिसमें सबसे अहम पेशरफ्त जंग के खात्मे का ऐलान है, जबकि असल मुआहिदा और उसकी तफसीलात अभी ज़ेर गौर है। दूसरी जानिब अमरीका में इस मुआहिदे के माली पहलुओं पर वजाहतें दी जा रही हैं। ट्रंप ने ईरान को $30 करोड़ दिए जाने की खबरों को मुस्तरद करते हुए उन्हें गलत करार दिया, जबकि नायब सदर जेडी वेंस ने एक मुख्तलिफ तस्वीर पेश की। उनके मुताबिक ईरान को एक बड़े तामीर नौ फंड तक रसाई मिल सकती है, जो खलीजी ममालिक फराहम करेंगे, लेकिन ये मुकम्मल तौर पर इस बात से मशरूत होगा कि ईरान मुआहिदे की शराइत पर किस हद तक अमल करता है। इस अहम पेशरफ्त का फौरी असर आलमी सतह पर तेल की मंडियों में देखा जा रहा है। हालिया महीनों में पैदा होने वाली गैर यकीनी सूरत हाल के बायस तेल की कीमतें बढ़ी और सप्लाई में कमी का खदशा पैदा हुआ। अब इस मुआहिदे ने वक्ती तौर पर दबाव कम किया है, लेकिन माहिरीन के मुताबिक कीमतें अब भी तनाज़े से पहले की सतह पर वापस नहीं आई और पैदावार को मामूल पर आने में वक्त लगेगा। यूं ओवरऑल अगर सूरत हाल देखें तो जंग रुकने के बाद असल इम्तिहान अब शुरू हुआ है। एक तरफ सिफारती अमल आगे बढ़ रहा है, दूसरी तरफ ज़मीनी हक़ाइक़ इस पूरे मंजरनामे की हसासियत ज़ाहिर कर रहे हैं। खास तौर पर लबनान जैसे महाज पे जहां किसी भी वक्त नई झड़प शुरू होने से पूरा तवाज़ुन मुतासिर हो सकता है। अमेरिका और ईरान के दरमियान हालिया मुआहिदे के बायस पाकिस्तान को आलमी सिफारतकारी में एक नुमाया मकाम हासिल हुआ है। पाकिस्तान ने इस पूरे अमल में सालिस का किरदार अदा किया और यही वो पहलू है जिस पर आलमी सतह पर इसे सराहा जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के मुताबिक मुआहिदे की बाज़ाब्ता तकरीब की मेज़बानी भी पाकिस्तान करेगा, जो बज़ाहिर एक बड़ी सिफारती कामयाबी है। ये ऐसे वक्त पे सारी चीज़ें हो रही हैं जब खित्ते में कशीदगी अपने उरूज पे थी। कई मौके पे मुज़ाकरात नाकाम हुए, लेकिन पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशों, अमरीकी एतमाद और ईरानी क़यादत के साथ राबितों ने ऐसा फ्रेमवर्क तैयार करने में मदद दी जिस पर दोनों फरीक वक्ती तौर पर मुत्तफिक हो चुके हैं और यूं एक बड़ी जंग का खतरा टला हुआ है। इस कामयाबी से पाकिस्तान को क्या हासिल होगा, ये बड़ा सवाल है। कलील मुद्दती सतह पर सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि खित्ते में इस्तेहकाम आने से आलमी मईशत पर दबाव कम हो और उसके असरात पाकिस्तान तक भी पहुंचे। ईरान पे मुमकिन तौर पर पाबंदियों में नरमी से पाकिस्तान और ईरान के दरमियान दो तरफा तजारत बढ़ सकती है। तवानाई के शोबे में खासतौर पर गैस पाइपलाइन जैसे मंसूबों की बहाली की सूरत में कुछ इम्कानात पैदा हो सकते हैं, लेकिन ये उम्मीद रखना हकीकत पसंदाना नहीं कि ईरान पाकिस्तान को मुफ्त या इंतहाई सस्ता तेल फराहम करेगा। अगर पाबंदियां मुकम्मल या जुज़वी तौर पर खत्म होती हैं तो रियायती नरखों पर तवानाई की फराहमी मुमकिन हो सकती है। पाकिस्तान के लिए अहम मौका है कि वह अपनी तवानाई की ज़रूरियात को बेहतर अंदाज में पूरा करे, क्योंकि मुल्क को पहले ही गैस की कमी, तवानाई की बढ़ती कीमतों का सामना है। सिफारती एतबार से देखा जाए तो पाकिस्तान की साख में हालिया अरसे में नुमाया बेहतरी आई और ये मुआहिदा उस बेहतरी को मजीद तकवीर फराहम करेगा। आलमी ताकतों के साथ रवाबित, तजारती मौके, मालियाती इदारों तक रसाई, ये मामलात पाकिस्तान को फ़ायदा दे सकते हैं, लेकिन ये सब फ़वाइद हासिल करना सिर्फ उस वक्त मुमकिन है जब मुल्क अंदरूनी तौर पर सियासी इस्तेहकाम, मुआशी इस्लाहात और मौसर हुक्मरानी को यकीनी बनाए। दूसरी तरफ अब भी कुछ चैलेंजेस मौजूद है। मिसाल के तौर पर अमरीका की जानिब से इब्राहिम अकॉर्ड में शमूलियत का दबाव बढ़ जाना, जो पाकिस्तान के लिए एक हसास मामला है क्योंकि उसका मौक़िफ़ मसला फ़लस्तीन के हल से जुड़ा हुआ है। इसी तरह मकबूजा जम्मू और कश्मीर जैसे मामलात पर आलमी ताकतों की पॉलिसी में फौरी तब्दीली की तवक्को भी हकीकत पसंदाना नहीं है। पाकिस्तान को एक मौका ज़रूर मिला है, लेकिन उसे बरकरार रखना ज़्यादा मुश्किल मरहला है। तारीख ये बताती है कि वक्ती सिफारती कामयाबियां मुस्तकिल फ़वाइद में तभी बदलती हैं जब दाखिली सतह पर मजबूत बुनियादें मौजूद हों, और अगर पाकिस्तान इस मौके को ठोस पॉलिसीज़ और इस्लाहात में तब्दील कर सका तो ये पेशरफ्त एक नए दौर का आगाज़ बनेगी, वरना यह भी माजी की कई कामयाबियों की तरह एक आर्जी लम्हा होगी। दिलचस्प बात यह कि अमरीका और ईरान मुआहिदे पर पूरी दुनिया खुश है, लेकिन इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू सबसे ज़्यादा परेशान और इजराइल में सोग की कैफियत है। ये मुआहिदा नेतन्याहू के बरसों से कायम बयानिए को भी चैलेंज कर रहा है। वो एक ऐसे रहनुमा तस्वुर किए जाते हैं जिनका अमरीकी पॉलिसी साजी पे गहरा असर रहा, लेकिन अब उनका बयानिया चैलेंज हो रहा है। नेतन्याहू के लिए सूरत हाल आसान नहीं है। एक तरफ अमरीका के साथ बराह रास्त कशीदगी पैदा होने का खतरा, दूसरी तरफ ईरान के साथ बिलवास्ता मफाहमत को कबूल करना उनके देरीना मौक़िफ़ के बरअक्स। हिज़्ब इख्तलाफ इसी नुक्ते को बुनियाद बना के इजरायली हुकूमत पर तनकीद कर रहे हैं कि या तो इत्तेहादी से टकराव होगा या फिर पसपाई का सामना होगा। दाखिली सतह पर नेतन्याहू को शदीद दबाव का सामना है। उनकी अपनी इत्तेहादी हुकूमत के सख्त गिर अनासिर खुल के इस मुआहिदे को मुस्तरद कर रहे हैं और दो टोक अल्फाज के अंदर ये कह रहे हैं कि वो खुद इस मुआहिदे का पाबंद खुद को नहीं समझते। खासतौर पर लबनान में हिजबुल्लाह के खिलाफ कार्रवाई रोकने के मुतालबे ने इस दबाव को मजीद बढ़ाया, जिसकी वजह से एक हालिया हमले की इत्तलात मंजर आम पे आई, क्योंकि इजरायली क़यादत से अपने लिए एक सिक्योरिटी थ्रेट समझती है। नेतन्याहू के लिए सबसे बड़ा चैलेंज अब यह है कि वो अपने वोटर्स को कैसे कायल करें कि उनकी पॉलिसीज अब भी इजराइल की सिक्योरिटी की जमानत है, क्योंकि माजी में उनका यही बयानिया
ان کی ایک پولیٹیکل اسٹرینتھ رہا، مگر حالیہ پیش رفت نے اس بنیاد کو ہلا دیا ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ اسرائیل کو اب اپنی حکمت عملی پہ نظر ثانی کرنا ہوگی، کیونکہ کسی بھی یک طرفہ فوجی اقدام کو امریکہ کی جانب سے معاہدے کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کے طور پہ دیکھا جا سکتا ہے، جس کے نتیجے میں سخت رد عمل بھی آ سکتا ہے۔ اس لیے نیتن یاہو کے پاس فیصلوں کی گنجائش پہلے سے کہیں زیادہ محدود ہو چکی ہے، اور نیتن یاہو اس وقت ایک دوراہے پہ کھڑے ہیں۔ وہ امریکہ سے تصادم کا راستہ اختیار کر سکتے ہیں، نہ ہی پسپائی کا راستہ قبول کر سکتے ہیں، اور شاید یہی اس معاہدے کا سب سے بڑا اثر ہے کہ اس نے اسرائیل کے سب سے طاقتور رہنما کو پہلی بار اپنے ہی اتحادی کے مقابل لا کھڑا کیا ہے، جہاں صرف پالیسی کا نہیں بلکہ سیاسی بقا کا بھی مسئلہ ہو چکا ہے۔ تو اسی منظرنامے پہ تفصیلی گفتگو کی جائے گی۔ حفیظ اللہ نیازی صاحب ایک شارٹ بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے، کہیں نہیں جائے گا اسٹے پہ۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین، اسی منظرنامے میں مزید بات کریں گے۔ ہمیں جوائن کیا سینئر تجزیہ کار حفیظ اللہ نیازی صاحب نے۔ نیازی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ نیازی صاحب، اس وقت جو مذاکرات ہو رہے ہیں، ان مذاکرات کے حوالے سے سب سے پہلے آپ سے سر سوال پاکستانی کردار کے حوالے سے، اور اس کردار پہ جو بین الاقوامی میڈیا جتنے بھی آؤٹ لیٹس دیکھیں ان کی جو شہ سرخیاں ہیں، یا مختلف ممالک کے جو وزرائے خارجہ یا ان کے سربراہان نے پاکستان کے بارے میں جو بات کی ہے، آپ اس کو اگر پیرائی الفاظ کے پیرائے میں کھینچنا چاہیں تو کون سا منظرنامہ سر وضع کریں گے؟ یقیناً غیر معمولی ہے جی، اس پہ دو رائے نہیں ہے۔ میں تو کبھی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، کبھی زندگی کے اندر سے ایک واہمہ بھی نہیں تھا کہ پاکستان کو میں اس درجے پہ دیکھوں گا۔ آخر میں جو ہے لیٹ 70s میں ارلی 80s میں امریکہ میں پڑھتا رہا ہوں، مجھے وہاں پہ چیزوں کا پتہ ہے کہ پاکستان کے کیا حالات تھے یا اوقات تھے۔ پھر ساری دنیا گھومتے رہے ہیں گائے بگائے، اور درجہ بدرجہ پاکستان کی عزت برباد ہوتے دیکھی ہے۔ جو 50s 60s میں ہوگی وہ 70s میں نہیں تھی، اور پھر 80s میں نہیں تھی، 90s میں تو، اور اس سے 80s اس کے بعد تو ایسا تھا کہ پاکستانی جو تھے وہ ایک جملہ غیر مترجہ کے طور پہ دنیا میں دیکھے جاتے تھے۔ میں تو اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ اپنی زندگی میں وہ پاکستان دیکھا 10 مئی 2025 کے بعد، اور آج جو کچھ جو پاکستان جس طریقے سے ایک پورے وہ بین الاقوامی تنازع جو پوری دنیا کا نقشہ تبدیل کرنے جا رہا ہے، جو کہ صدیوں بعد اس طرح کا ورلڈ آرڈر جو ہے وہ انگڑائی لیتا ہے، وہ چینج ہوتا ہے، اور اس کا جو پویٹل رول ہے، مین کردار پاکستان بن گیا ہے۔ اللہ کی دین ہے جی۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ تعالیٰ نے جو مقام پاکستان کو دیا ہے، پاکستانی تو جتنے بھی ہیں وہ اس کا تصور نہیں کر سکتے، اور میں اندازہ کر سکتا ہوں، میں خود اوورسیز پاکستانی رہ چکا ہوں مختلف محلوں پہ، کہ وہاں پہ جو رہنے والے پاکستانی ہیں وہ کس درجے پہ اپنے آپ کو کہاں محسوس کر رہے ہوں گے، یا ان سوسائٹیز کے اندر وہ آج چلتے پھرتے ہوں گے۔ سر چلیں، امریکہ کو تو سہولت کاری چاہیے تھی، امریکہ کو تو ایسا چاہیے تھا کہ جو ان کی بات کر سکے۔ ماضی کے اندر جو پیغامات پہنچاتے رہے یا پیغام رسانی کرتے رہے وہ تو ان کے لیے کارگر ثابت نہ ہو سکے۔ میرا سر سوال یہ ہے کہ پاکستان نے ایسی کیا یقین دہانی ایران کو کروائی کہ ایران نے پاکستان کی سہولت کاری پر بھی اعتماد کیا؟ حالانکہ ماضی قریب میں ایران کے ساتھ تعلقات دیکھیں، آج سے چند سال پیچھے چلے جائیں تو تعلقات بہت زیادہ اچھے نہیں تھے۔ ان کی کتنی وجوہات ہیں وہ آپ بھی جانتے ہیں، پوری دنیا جانتی ہے، لیکن اب کی بار پاکستان کی پوزیشن ایران کی نظر میں کتنی بہتر ہوئی، کس وجہ سے ہوئی، اور پاکستان کا یہ کردار کتنا کٹھن رہا؟ مجھے اندر کی چیزوں سے تو میں واقف نہیں ہوتا ہوں، لیکن بہرحال جو جیو پالیٹکس ہے، جو ہمارے اپنے کم از کم پاکستان کے گرد و نواح کے جو حالات ہیں، جو جغرافیہ ہے، جو جغرافیائی سیاست ہے، اس پہ میرا خیال ہے کہ مجھے مجھے پورا اس پہ دسترس بھی ہے، اور میں اس کے بارے میں کوئی غلط فہمی نہیں ہے۔ میری بات ذرا غور سے سنیں۔ پاکستان اور ایران کے درمیان میں کبھی بھی شاہ کے وقت میں بھی اور شاہ کے بعد انقلاب کے وقت میں بھی ہمارے ان کے درمیان ہوا نہیں گزر سکتی، لیکن بین الاقوامی جو حالات تھے وہ اس کے اندر ہم کیا ایک رول ایک دوسرے کے لیے لاتے تھے، ایک دوسرے کو جھگڑا کر لیتے تھے، ایک دوسرے سے کیا جو کچھ کبھی کوئی ٹینشن سامنے آتی تھی، تو یہ بالکل ہی ایسی ہے کہ یہ کوئی جو کیفیت ہوتی ہے، یہ خاص اس کو جس کو کہنا چاہیے کہ
کسی خاص وجہ سے اس کو سامنے لایا جاتا ہے. جب یہ جنگ شروع ہوئی ہے تو جنگ کے اوپر میرا اپنا ایک بالکل سیٹل اوپینین تھا 28 فروری سے پہلے بھی کہ سعودی عربیہ، ایران، پاکستان، ترکی، روس، چین یہ سارے کے سارے ایک ہی پیج پہ تھے. پاکستان کے پاس جو اسکرپٹ تھا وہ چائنا کا تھا، ہونا چاہیے، میں تو نظر نہیں ہونا، مجھے تو نہیں پتا، ہو سکتا نہ ہو، لیکن وہ چائنا کو. اور یہ ساری چیزیں جو تھی نا ویل آرکسٹریٹڈ ہے. امریکہ کو بھی پتا ہوگا کہ پاکستان اس وقت کہاں سے بول رہا ہے، کہاں سے کہہ رہا ہے، اور انہوں نے پاکستان کو استعمال کیا. دوسرا پاکستان کے ساتھ جو خوش قسمتی ہوئی کہ پچھلے جو ہے 2025 اور 2026 یعنی کہ جب 12 جون 2025 میں اسرائیل نے حملہ کیا ایران کے اوپر، اس سے پہلے قطر جو تھا وہ ثالثی کروا رہا تھا یا مذاکرات کروا رہا تھا یا میڈیشن کا کام کر رہا تھا. اسی طریقے سے جب یہ جو 28 فروری کو ہوا تو عمان جو تھا وہ وہاں پہ ان کا میڈیٹر بنا ہوا تھا. اب یہ سارے ملک کے ممالک جو ہیں وہ درمیان میں سے کسی نہ کسی طریقے سے وہ سارے امریکہ کی، اور اس سے پہلے جب جو ہوا تھا JCPOA ہوا تھا، جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن، اوباما کے وقت میں 1.5-2 سال کی گفتگو شریک کے بعد معاہدہ ہوا تھا، اس میں بہت سارے ملک خرچ چکے ہو گئے تھے. تو جو کہنے کی بات ہے وہ یہ کہ جی کسی طور بھی امریکہ کے بہاف پہ کوئی بندہ ضمانت نہیں دے سکتا تھا یا اس کا پیغام لے کے ایران کو کنوینس نہیں کیا جا سکتا تھا. تو پاکستان کا بڑا مسئلہ، پاکستان اور ایران میں کوئی جو تعلقات وہ مثالی ہیں. اس سامنے کیا ہے، جن میں جو گزارے 47 سال کی پابندی تھی، ایران کو جو اسلام کا جواب ہی جو ملک دیتا تھا، امریکہ کو اس کے اوپر اعتماد گرتا تھا. تو آسان نہیں تھا کہ آپ نے وہ تعلقات بھی رکھے ایران کے ساتھ. کبھی آپ کو جب مستقبل میں کوئی بندہ اس کا احاطہ کرے گا تو آپ دیکھیں گے کہ ہماری جو اربوں ڈالر کی جو تجارت ہوگی ایران کے ساتھ ہوگی، جو کہ گورنمنٹ اس کو نہیں کرے گی. وہ ظاہر ہے کہ اس کے لیے کرے تو گورنمنٹ پہ پابندیاں لگ جائیں، کوئی ایسی نہیں کھل سکتی، کوئی بات نہیں ہو سکتی. لیکن ہم نے ایران کا ہر طرح کا مال ہمارے پاس ان کی سیرامک سے لے کے، ہر سبزی سے لے کے، فروٹ سے لے کے، جو چیزیں ان کے پاس ہے، ہمارے چاول کا بہت بڑا حصہ ایران جاتا ہے. تو یہ باتیں جو سطحی ہوتے ہیں میں نہیں جاتا. اب سعودی عربیہ کا جب جنگ شروع ہوئی تو سعودی عربیہ وغیرہ نے دوسرے تیسرے دن ایران کی مذمت کی. میں تب بھی اپنے پروگرام میں کہتا رہا ہوں کہ جی آپ کچھ کہتے رہے، آپ میں جو سامنے چیزیں ہوتی ہیں نا کہ کا واقع کچھ نظر آتے کچھ، میں نے کہا جانے دیں، اینڈ آف دا ڈے آپ پتہ چلے گا کہ سارے کہاں کھڑے. اب امریکہ کو عمان سے بھی کچھ شکایت ہے، سعودی عربیہ کے جو محمد بن سلمان بھی کے خلاف وہ جتنی غلیظ زبان استعمال کر چکا ہے، وہ کبھی کسی معزز باعزت آدمی کے منہ سے ایسی بات نکلتی ہے جو انہوں نے محمد بن سلمان کے بارے میں جو بک کی. تو اب یہ کیوں کی؟ اس لیے کہ ظاہر ہے کہ ان کو اندر سے پتہ ہے کہ سعودی عربیہ وغیرہ جو ہے وہ ایران کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں، قطر ایران کے ساتھ کھڑا ہے سارے. تو کسی جو لحاظ سے بظاہر 28 فروری کو جب ایران پہ حملہ ہوا تو لگتا تھا کہ اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ ساری دنیا ہاں میں ملا رہی تھی. خواہ مگا کہ جو یورپین ممالک اپنے ممالک میں ایران کو کنڈم کر رہے تھے، ہم جو ہے ہمارے منہ میں بھی لک رہی تھی. ہم دیکھیں اتنا ہماری قریبی تعلقات ہے موجود، ہم ایران کے حق میں بات نہیں کر سکتے تھے. 7ویں یا 8ویں دن ہمارے وزیر اعظم نے کو پتہ چلا کہ جی وہاں پہ جو علی خامنئی صاحب جو ہے وہ شہید ہو گئے ہیں اور ایران کی بہت بڑی قیادت شہید ہو گئی ہے. انہوں کو 8ویں یا 9ویں دن جا کے 8 یا 9 مارچ کو انہیں فون کیا اور افسوس کیا. اسی طرح پٹن نے بھی 7ویں 8ویں دن جا کے افسوس کیا. تو یہ وہ ساری چیزیں تھی کہ نیازی صاحب جس طرح آپ نے تذکرہ کیا دہائیوں کی تجارت کے حوالے سے، اور آپ نے کہا تاریخ لکھی جائے گی تو اربوں ڈالر کی ہماری تجارت ان کے ساتھ نکلے گی، جس کا اعلانیہ طور پہ اقرار کوئی بھی نہیں کر سکتا تھا. تو اب اگر سینکشنز ختم ہوتی ہیں تو پاکستانی اور ایرانی اعلانیہ تجارت کے حوالے سے آپ مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ اور بہت سے تحفظات، بہت سے خدشات، بہت سی ایسی باتیں جو کی جاتی رہیں ایرانی گیس پائپ لائن کے حوالے سے کہ دیکھیے وہ تو اپنے بارڈر تک لے آئے تھے، ہم نے 80 کلومیٹر کا فاصلہ جو تھا وہ مزید طے نہیں کیا اور ہم سینکشنز کے دباؤ کے اندر آ گئے. تو اب مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ دیکھیں جی اس میں تو پوری دنیا کے اندر اتنی کلیئرٹی ہے، مجال ہے کہ کوئی بندہ بھی اس کے بارے میں ایک لمحے کے لیے کنفیوز ہو یا کوئی اپنے کوئی جو کہتے ہیں نا کہ لفظ اسے چبانے پڑے.
ساری دنیا یکسو ہے, سارے اینالسٹ جو بہت بڑے بڑے جن کا یہ سبجیکٹ ہے, جن کی جو ساری زندگی جن کی غرق ہوئی ہے, جنہوں نے 6-7 دہائیوں کی جن کی ریسرچ ہے, عمریں تو پتہ ہوئی کتنی ہوگی, جو 6-7 دہائی کی ریسرچ کر رہے ہیں, تو ظاہر ہے کہ عمریں بھی 90-95 سال میں ہوں گی. سب کی جو آج جو ہے اسرائیل کے اندر, امریکہ کے اندر, یورپ میں, دنیا کے کونے کونے سے, چائنا کے بڑے بڑے ایکسپرٹس ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ایران کو نو اسٹاپنگ. جب ایران یہ نو اسٹاپنگ ہے تو مت بھولیں کہ پاکستان اس کو شانہ بشانہ چلے گا. ہمیں آپ تصور نہیں کر سکتے, صرف ہمیں گیس پائپ لائن اور بجلی اگر ایران نے دینی شروع کر دی سستی, اور گیس آپ کے ملک کے اندر ساری بچھی پڑی ہے, سوئی سے ہمارے سارے بلوچستان میں سارا سسٹم کنیکٹڈ ہے, اور ایران کی گیس پائپ لائن جب آئے گی اور صرف اس مد کے اندر, تو اب میں تو میرا خیال ہے کہ جو ہے نا ناقابل یقین صورتحال ہے ہر محاذ پہ, جو ہے اقتصادی محاذ پہ بھی, اور اس کے اوپر بھی. ایک پاکستان کو ایک ہوگا کہ جو حکومت ہے وہ اس کو عوام کو جو ساتھ لے کے نہیں چل رہی, یا کوئی اتنی مصروف ہے کہ عوام نہیں چل رہی, تو ایک لکونہ ہے. حکومت کو یہ پریشانی ہونی چاہیے کہ پاکستان کی عوام جو ہے ان کے اچھے کاموں میں بھی ان کے ساتھ اس یکسوئی سے نہیں ہے, جس سے وہ ایکسائٹڈ ہو کے وارفتگی کے ساتھ والہانہ انداز میں اس حکومت کے ساتھ عوام کھڑی ہوتی, وہ نہیں کھڑی. اور یہ جو چیز ہے یہ کسی طور نظر انداز نہیں ہو سکتی. جو حکومتیں جو ہوتی ہیں اپنی عوام کے بغیر, خصوصاً آج کل کے دور میں ان کو بھرپور حمایت چاہیے, بھرپور. ابھی جو آج فیفا کپ ہوا ہے ایران میں, جب لاس اینجلس میں کھیل رہے ہیں, آپ اندازہ لگائیں کہ وہاں پہ جو کہ سب سے بڑا ڈائسپورا ایرانین کا لاس اینجلس میں, امریکہ میں, تو وہاں پہ فیفا کپ پہ پورا اسٹیڈیم لگتا تھا کہ کوئی جو ہے لاہور کے میدان میں, کراچی کے میدان میں پاکستانی ٹیم اپنا ورلڈ کپ کھیل رہی ہو. ایسا اسٹیڈیم اٹھ کھڑا ہوا, ایسا چار اسٹیڈیم بیٹھے بھی میچ جو ہے جاری ہے. تو یہ اس سے اندازہ لگائیں کہ دنیا کے اندر ایران کی کتنی ایکسائٹمنٹ ہے, امریکہ کے اندر ایران کی کتنی ایکسائٹمنٹ ہے, کہ آخر پورا امریکن کراؤڈ جو ہے وہ ایران کے حق میں نعرے لگا رہا ہوں, ان کا جھنڈے لہرا رہا ہو. وہاں پہ ناقابل یقین مناظر اس وقت دیکھنے میں مل رہے ہیں لاس اینجلس کے فٹ بال اسٹیڈیم میں. تو سر آپ نے جہاں پہ تذکرہ کیا سر بجلی اور گیس کے حوالے سے, وہاں پہ ایک اور اہم بات ہے کہ ایرانی تیل جو ہے وہ ہماری منڈیوں تک پہنچتا رہا, کن راستوں سے پہنچتا رہا یہ ایک الگ بات ہے. چلیں کچھ عرصہ اس پہ بین لگ گیا, اب اگر علل اعلان وہ ملتا ہے اور ہمیں جب عرب ممالک سے وہ منگوانا پڑتا ہے, اس کی کاسٹ اور فریٹ چارجز کیا پڑتے ہیں, اور ابھی ہم نے جب لیوی 180 کے قریب جو ہے اس کو لے جا چکے ہیں, اس صورت میں پاکستانی عوام کے اوپر کیا بوجھ پڑا ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا بندوبست بھی کوئی ہو سکتا ہے جس کے تناظر کے اندر پاکستانی عوام کو سکھ مل سکے اور ایرانی تیل پاکستان کے اندر لا کے ریفائن کیا جا سکے, یا پھر ریفائن ہی وہاں سے منگوایا جا سکے؟ دیکھیں جی, یہ تو خیر جو ہے نا اس میں جب میں پابندی بھی لگی ہے تو وہ بھی ایک جو ہے دکھاوے کی تھی, تو کتنے نامساعد حالات تھے کہ آپ کو ذرا رپورٹ ہو جائے کہ ایران سے ہو رہا ہے, تو یہ آپ اکثر کرتے رہتے تھے. ہر دوسرے چوتھے سال ہی پابندی, کریک ڈاؤن سٹرانگلی رک رہی ہے, لیکن یہ باتیں اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں, اور کیونکہ میں تو بالکل اس کو میرے ایمان کی حد تک میرا اس پہ یقین ہے, اور میرا ایک جس کو کہنا چاہیے کہ اس سیاسی فکر کو میں اپنا فکر سمجھتا ہوں کہ جس ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام ہوتا ہے وہ ملک کسی چیز سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا, بہرہ مند نہیں ہو سکتا. وہ ملک جو ہے وہ ممکن ہی نہیں. میں یہ دور, ایوب خان کا دور آپ دیکھ لیں 1959 سے لے کے 1969 تک, ذرا گوگل کر لیں, کوئی چیز دیکھ لیں, جہاں پہ چیٹ جی پی ٹی دیکھ لیں کہ پاکستان کا گروتھ ریٹ کیا تھا ان 11 سالوں میں. یقین جانے کہ بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ کبھی کسی ملک کا یہ گروتھ ریٹ ہوگا. پاکستان کہتا ہے جی کیلیفورنیا سے بڑی اکانومی بن چکا تھا, یا اس کے برابر کی اکانومی بن چکا تھا. یہ کئی دفعہ آپ نے سنا ہوگا کہ یہ 65-66 میں جنگ ہم نے لڑی جیتی, لیکن جنگ کے بعد اگلے سال گروتھ ریٹ جو تھا 66 کے اندر 7% تھا. آج ہم 2-3-4% کے اوپر بغلے بہانتے ہیں. 6% ہو جائے تو یہاں پہ
जो है चरागा का मेला सज जाता है, तो और 11% पर ग्रोथ रेट किया, 11.5% पर गया, 9%, 8%। तो क्या हुआ? अयूब खान के दौर के बाद क्या हुआ? पाकिस्तान टूट गया। क्या कर लिया? मुशर्रफ के दौर में हमारे ऊपर कोई लायबिलिटी नहीं थी, पैसा इतना आ रहा था कि जिस मुल्क को फ्री में बैठे बिठाए जो है हर महीने $1.25 बिलियन $1.5 बिलियन मिल रहे हो, मैं कुछ तुक बनता है इसाफ फंड के अंदर वो गौरे नहीं आ रहे थे। क्या कर लिया उसने? मुशर्रफ के बाद किया तो क्या हालात थे? तो ये मेरा नहीं ख्याल कि ये सारा चीजें देख लें, वही होगा जो अयूब खान की तरक्याती दौर के अंदर हुआ, वही होगा जो मुशर्रफ साहब के तरक्याती दौर में हुआ। उम्मीद जो है वो बेहतरी की है, मौजूद है, और बहुत सी जो ख्वाहिशात हैं, यही दुआ है कि वो तमाम उम्मीदें बर आएँ, वो ख्वाहिशात पाए तकमील तक पहुँचें, और ये जो इस वक्त तारीख मोड़ रही है, हम इसमें सही समत में मुड़ जाएं और हमारा सफ़र जो है वो जारी सारी रहे। बहुत शुक्रिया हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब इस हवाले देने के लिए। नाज़रीन, इसी मंजरनामे में मुख्तलिफ पहलुओं पर बात की जाएगी। एक शॉर्ट ब्रेक के बाद कहीं नहीं जाएगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, इस मुज़ाकरात के हवाले से आलमी मीडिया के ऊपर जो सरगोशियाँ हैं या जो इस वक्त बाज़गश्त है या जो गूंज सुनाई दे रही है, उसमें इबहाम क्या है और उसमें हक़ाइक़ क्या है, देखने की ये ज़रूरत है कि जो निकात इस वक्त सर्कुलेट कर रहे हैं वो किस हद तक जेन्युइन है, उसके ऊपर किस हद तक अमल दरामद हो सकता है, और ये मुज़ाकरात या मेमोरेंडम के ऊपर दस्तखत वाला मंजरनामा किस हद तक माजी के मुकाबले में मुस्तकबिल करीब के अंदर पाया तकमील तक पहुँचेगा और उसके ऊपर जो सनद है वो सब्त रहेगी। इसी मंजरनामे में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर अंजा साकिब साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, और माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर सहर बलूच साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। मैं आप दोनों ख़ातीन का इस हवाले से वक्त देने पे शुक्रगुजार हूँ। अंजा साहिबा, सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा कि इस वक्त आप जो मेमोरेंडम होता देख रही हैं, आप क्या समझती हैं कि ये JCPOA 2015 से किस हद तक मुख्तलिफ होगा, जिसे डोनाल्ड ट्रंप ये कहकर बावर करवा सकेंगे कि मैं ओबामा से बेहतर मुआहिदा कर चुका हूं? देखिए, यहाँ पे 2-3 चीजें हम डिस्कस करते हैं JCPOA और 2026 के MOU के अंदर। अच्छा देखिए जी, सबसे पहली बात जो है ना वो ये रियलाइज करने वाली है कि JCPOA में ना कॉम्प्रिहेंसिव न्यूक्लियर रिस्ट्रिक्शंस थी जो कि निगोशिएट हो रही थी मल्टीपल वर्ल्ड पावर्स के साथ, जहाँ यूरोप का भी कुछ एलिमेंट था और फिर इमीडिएटली उसकी इम्प्लीमेंटेशन थी। अच्छा, 2026 का जो ये MOU है, ये बायलैटरल एक US ईरान सीज फायर पहले है, फिर न्यूक्लियर जो डिटेल्स हैं कि क्या करना है, किस तरह से सबमिशन होगी, कहाँ पे एनरिच्ड यूरेनियम रखा जाएगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये 60 दिनों के बाद निगोशिएशन होगी। तो एक तो फंडामेंटल डिफरेंस ये है कि ये जो MOU है ना जी, ये इस चीज को जो हम डिप्लोमेसी की या इंटरनेशनल रिलेशंस की जबान को ज्यादा बेहतर समझता है। यहाँ अग्रीमेंट को परफेक्ट करने की बात नहीं हो रही, फिर जो बात हो रही है कि जी पहले आप स्टॉप करें वॉर को, जितने भी काइनेटिक एक्टिविटीज है, बाद में हम डिटेल सॉर्ट आउट कर लेंगे, क्योंकि देखें पीस इज अ प्रोसेस। सही। अच्छा, JCPOA जो है ना वो बहुत ज्यादा एक मतलब वहां पे अगर हम देखें कि अगर हम सर्टेनिटी 2-3 फेजेस पे मैं जाना चाहूंगी। सबसे पहली बात जो JCPOA के अंदर जो अनलिमिटेड IAEA की इंस्पेक्शंस थी वो मौजूद थी। अच्छा, जो 2026 की जो MOU है ना उसके अंदर देखिए 8 सालों में इंस्पेक्शन गैप हुआ है 2018 से लेके 2026 तक। अब ये क्रेडिबिलिटी रिस्क है जो कि यूरोप ने भी पहले हाईलाइट किए। देखें, पाकिस्तान इस डील को निगोशिएट कर रहा है, लेकिन अभी वेरिफिकेशन सर्टेनिटी उतनी नहीं है जो JCPOA के साथ थे, तो ये एक टफर निगोशिएशन है। इसकी फेज्ड अप्रोच बड़ी अच्छी लेके हम चले। देखें, JCPOA के अंदर एक मल्टी पावर डायनामिक्स थे, जहां जो छोटे छोटे मीडिएटर्स थे, जिस तरह यूरोपियन कुछ कंट्रीज थी, उनका एक स्टांस था। यहाँ पे अनलाइक के US, UK, फ्रांस, रशिया, जर्मनी, ईरान वो पार्टीज थी, यहाँ पे पाकिस्तान सबसे अव्वल तौर पे और फिर कतार। इनकी एक सेंट्रल एक पोजीशन आ रही है जो कि फेज 2 के दौरान जब 60 दिनों के अंदर कि क्या स्ट्रेटेजिक एडवांटेज होगा। अच्छा, फिर जो तीसरी बात है, अब देखें हमने ये US ईरान वॉर क्या प्रूव करती है कि ईरान के जो एसिमेट्रिक वॉरफेयर के तरीकेकार हैं उसके अंदर एक बहुत बड़ा जो
लेट्स से इन क्वेश्चन बात रखी गई थी काइनेटिक एसिमेट्रिक मेजर्स के तहत, वो ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल्स का प्रोग्राम था. JCPOA इसको एड्रेस नहीं करता था और ये एक मेजर रीजनल कंप्लेंट है. सो अब इसमें भी देखना पड़ेगा कि 2026 का मुद्दा भी बज़ाहिर तो नहीं बात करता, फेज 2 के अंदर भी सिर्फ न्यूक्लियर का जिक्र आ रहा है. सो यहाँ पे यूरोप की तरफ से भी एक कंसर्न है. सो अगेन मैं अगर पाकिस्तान के हवाले से करूं तो हमने ये भी एक चीज सिर्फ यूएस और ईरान के मामले में नहीं नेविगेट करनी, मगर जो खासकर फेज 2 की बात है कि हमें किसी ना किसी तरह से यूरोपियन एस्पेक्ट को भी इसके अंदर देखना बहुत जरूरी है. सहर साहिबा, आप क्या समझती हैं वो वॉर ट्रॉफी जिसकी तलाश के अंदर दश्त में मारे मारे डोनाल्ड ट्रंप फिर रहे थे, क्या ये MOU वो वॉर ट्रॉफी है या फिर इसके 60 दिनों के बाद होने वाला जो मुआहिदा है वो उनके लिए वॉर ट्रॉफी होगी, या फिर वो वॉर ट्रॉफी उनके जहन में ही रह जाएगी, इस जहान में उनको मिलने वाली नहीं? देखिए, इस वक्त जो सिचुएशन आपने पहले भी बताई, जो एक बात की जा रही है कि इस वक्त तो डोनाल्ड ट्रंप की सबसे बड़ी कोशिश ये है कि किसी तरह इस जंग से वो निकल आए, क्योंकि हो सकता है कि जंग में जाते हुए उन्होंने सोचा होगा कि किसी तरह वो ईरान को ओवर पावर कर लेंगे. इसराइल जो है बैक पर है और इसराइल की बेहेस्ट पर एक तरह से ये जंग शुरू की गई थी और अब एक तरह से एक फेस सेविंग मेजर है जिसको वो छुपाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं. लेकिन एक तरह से हो ये रहा है कि वो बात छुप नहीं रही है, क्योंकि चाहे वो उनके अपने एलाइज हों, चाहे वो उनकी अपनी गवर्नमेंट हो, चाहे वो रीजनल पावर्स हों, सबने देख लिया कि अमेरिका की पावर कितनी है, अमेरिका की डोमिनेंस कितनी है. और जब अगर आप ग्राउंड रियलिटी देखें तो वो पता लगता है कि वो इतनी पावर या इतनी डोमिनेंस उनकी अब रही नहीं है, क्योंकि ईरान किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इस तरह से जो है चैलेंज करेगा यूएस अथॉरिटी को, यूएस के सामने अपनी डिमांड्स रखेगा, सब कुछ होने के बावजूद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज को बंद रखेगा और फिर बाद में टोल लेके जो भी है वो वहाँ पे मामलात स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज के ओपन करेगा. तो इस वक्त एक बहुत बड़ी फेस सेविंग जो है वो एक्टिविटी की जा रही है, जिसमें पाकिस्तान ने भरपूर एक तरह से साथ दिया, यूएस का भी, और मौके का फ़ायदा उठाते हुए ज़ाहिर है डिप्लोमेटिकली जो है मामलात को सही भी किया. ईरान का भी साथ नहीं छोड़ा और साथ में अमेरिका को भी वो कंटेन करता रहा, क्योंकि अगर आपने डोनाल्ड ट्रंप के स्टेटमेंट्स देखे हों कि कल सुबह ये जंग ख़त्म हो जाएगी, आज शाम को ये जंग ख़त्म हो जाएगी, तो उससे एक तरह का एक पैनिक था कि कहीं ऐसा ना हो कि ये भी फॉरएवर एक वॉर बन जाए और रीजन में जिस तरह की, क्योंकि जाहिर है जितने भी उनके एलाइज हैं वो उनको ये फोर्स करते रहे कि आप ये किसी तरह इस जंग से निकल आएं, क्योंकि इसके इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस ज़्यादा हैं. और अगर आप देखें कल भी जो है जर्मनी की तरफ से ये स्टेटमेंट आया कि जो MOU जो भी साइन होने वाला है उसमें लेबनान के हिसाब से जो एक बात की गई है कि लेबनान में भी सीज फायर होना चाहिए, उसको इसराइल को अपहोल्ड करना है. तो इसका मतलब ये है कि जो इनके एलाइज हैं वो भी ये बात समझते हैं कि अगर किसी और चीज़ पर प्रॉब्लम ना भी हो तो लेबनान में जो सीज फायर है उसके ऊपर डेफिनेटली कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर क्रिएट होगा. तो ये जिस ट्रॉफी की आप बात कर रहे हैं ये इनके हाथ से तभी स्लिप हो सकती है अगर यूएस जो है इसराइल को कंटेन करने में नाकाम हो जाता है, क्योंकि असल प्रॉब्लम जो है वो यही है कि ये यूएस की जंग से ज़्यादा इसराइल और ईरान की जंग ज़्यादा लग रही है. और जो कि हमने देखा भी है कि किस तरह से इसराइल बैक पे वो कर रहा है कि नेतन्याहू को डोमेस्टिकली भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म का वो है सामना है. तो एक तरह से डोनाल्ड ट्रंप की इस वक्त कोशिश ये है कि फेस सेविंग भी हो जाए और जो ट्रॉफी है वो भी उनको मिल जाए और किसी तरह वो ये भी अपने जाहिर कर लें कि वो एक नोबेल पीस प्राइज़ के हकदार भी हैं. अच्छा अंजा साहिबा, आप क्या समझती हैं कि ये मुआहिदा बेंजामिन नेतन्याहू के लिए किस हद तक पॉलिटिकल प्रेशर हो सकता है और वो इसको ज़ाइल करने के लिए क्या कर सकते हैं? ये आप मुझसे पूछ रहे हैं? अंजा साकिब साहिबा से ही मेरा सवाल है. अंजा साकिब साहिबा, आप इस पे कमेंट कीजिएगा, मैं फिर सहर साहिबा आपकी तरफ आता हूँ. अच्छा देखिए, एक चीज तो यहाँ पे डेफिनेटली देखनी पड़ेगी कि जहां तक इजराइल की बात है ना, ये मुआहिदा एक उनके लिए एक पक्की डिफीट है. देखें, हमेशा से ही ना उनका एक एजेंडा, और खासकर बेंजामिन नेतन्याहू का जो एक ट्राइड मतलब वॉर क्रिमिनल भी हैं, वहां से प्रेसिडेंट ऑफ इजराइल, उन्होंने भी उनको एक करप्शन के केस में वो उधर भी उनके एक मामलात हैं. इजराइल के अंदर भी पॉपुलैरिटी भी उनकी कम हो रही है. सो डेफिनेटली इस वॉर में कोई विनर तो नहीं है, लेकिन जो लूजर है ना वो एट दिस पॉइंट इन टाइम वो मुझे फिलहाल इजराइल और बेंजामिन नेतन्याहू ही नजर आ रहा है. क्योंकि आप ये देखें कि जितने भी जो इश्यूज थे
اسپیشلی ان ٹرمز آف اگر ہم دیکھیں یو ایس کے اندر بھی پریزیڈنٹ کا بھی کہنا، تو سب سے بڑی بات دیکھیں اسرائیل کا ہمیشہ جو ماڈس آپرینڈائی رہا ہے نا، وہ کسی طرح نیریٹو کی مینیپولیشن آیا، وہ فالس فلیگ آپریشنز ہو، فالس نیریٹو کریٹ کرنا ہو۔ اس دفعہ نیتن یاہو نے بھی یہ چیز ایڈمٹ کی ہے حال ہی میں ایک انٹرویو کے اندر کہ ہم یہ نیریٹو کی جنگ ہار رہے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ جو پریزیڈنٹ یو ایس پریزیڈنٹ ہے، انہوں نے بھی یہ کہا کہ بینجامن نیتن یاہو شوڈ بی تھینکنگ می دیٹ ورنہ اف اٹ وازنٹ فار دا یو ایس ابھی تک وہ نصف و نابود ہو جاتے۔ اس طرح کی کانٹیکس کہی گئی تھی کہ 2 دن بھی نہیں لاسٹ کرتا۔ سو ڈیفینیٹلی وہ ایک اس چیز کی ریئلائزیشن دیکھیں امریکہ میں بھی جب جو کینٹن جو کاؤنٹر ٹیررزم کے ہیڈ بھی تھے، جب انہوں نے بھی ریزائن دیا، دیگر اور استعفے بھی آئے ہم نے دیکھا، تو بار بار ایک چیز جس پہ فوکس کیا گیا وہ یہ تھی کہ یہ جنگ جو تھی وہ کبھی امریکہ کی تھی نہیں، یہ صرف ایک رپورٹ تھی جس کی بیسس پہ، ایک ویک سی موساد کی رپورٹ تھی جس کی بیسس پہ امریکہ ہیڈ ٹو جمپ انٹو دی وار۔ سو ڈیفینیٹلی بہت زیادہ سیز فائر کی وائلیشنز بھی ہوئی ہیں۔ اچھا، جو بینجامن نیتن یاہو کے لیے بھی ابھی دیکھیں، ابھی جو بات ہو رہی ہے وہ امیڈیٹلی کائنیٹک میجرز کو روکنے کی ہوئی ہے، اسٹریٹ آف ہارمز کو کھولنے کی ہوئی ہے، اگلے 60 دنوں میں نیوکلیئر کے اوپر بھی بات ہوگی۔ لیکن کوئی بھی ابھی تک مجھے لگتا ہے کہ اسرائیل کے لیے اگین ایک سپوائلر جو ہو سکتا ہے وہ یہی ہوگا کہ دیکھیں جو ہارڈ لائنرز ہیں ود ان ایران، یا جو ان کے ایک پراکسی نیٹ ورکس ہیں جس طرح حزب اللہ ہے، اس کے اندر بھی ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں سے ایک پش بیک ضرور آئے گا۔ یعنی آپ یہ سمجھتی ہیں کہ وہ جو رزق پسند لوگ ہیں ان کی جانب سے ایک پش بیک آنا جو ہے وہ مستقبل قریب میں دیکھا جا سکتا ہے؟ سحر صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ معاہدہ تو امریکہ اور ایران کے مابین ہے، لیکن ابتدا اسرائیل کی طرف سے ہوئی تھی، لبنان کے محاذ پہ بھی اسی وقت اسرائیل موجود ہے، حالیہ دنوں میں بھی اس کے بیانات جو ہیں وہ لبنان سے اپنی فوجیں واپس نہ بلانے کے ہیں۔ ان کے وزراء کو دیکھیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر امریکہ ہماری پالیسیز کے ساتھ نہیں ہے تو ہمیں پھر امریکہ کو بھی نو کہنا پڑے گا۔ تو جب اس طرح کی صورتحال ہے تو ان کے لیے پھر یہ معاہدہ کس حد تک قابل قبول ہوگا اور کس حد تک خاموشی چھائی رہے گی؟ دیکھیں، اسرائیل کے لیے تو یہ قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ نے آج دیکھا ہو تو ان کے جتنے بھی لیڈرز ہیں، خاص طور سے جو ان کے ہارڈ لائن لیڈرز ہیں، اسپیشلی بین گویر جیسے جو لوگ ہیں، وہ ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بہت بڑی ناکامی ہو گئی ہے۔ اگر یہ ڈیل جو ہے گو تھرو ہوتی ہے کمپلیٹلی، اگر یہ ہو جاتی ہے، سگنیچرز ہو جاتے ہیں اور اگریمنٹ ہو جاتا ہے، تو یہ تو اسرائیل کے لیے بہت غلط ہے، اور انہوں نے آلریڈی بینجامن نیتن یاہو کو ایک فیلئر اور ایک لوزر جو ہے وہ قرار دے دیا ہے۔ انہی کے سٹیٹمنٹس ابھی بھی چل رہے ہیں الجزیرہ پہ اور باقی چینلز پہ۔ تو اس سے تو ثابت یہی ہوتا ہے کہ جو پوری نیتن یاہو کی جو اپنے اگینسٹ جو کرپشن کے کیسز کو اوائڈ کرنے کا جو ایک طریقہ تھا، ایک تو وہ فلسطین کی جنگ تھی، اور ایک اپنے جو ڈٹریکٹرز ہیں ڈومیسٹکلی ان کو یہ بتانا تھا کہ میں کسی طرح یہ جو جنگ ہے ایران کے خلاف، یہ جو ہے میں جیت جاؤں گا۔ کیونکہ اگر شروع سے اسرائیل کو اگر کسی سے چیلنج رہا ہے، خاص طور سے ویسٹ ایشیا میں یا اس ریجن میں، تو وہ ایران سے رہا ہے سب سے زیادہ، اور اس میں ان کی پوری کوشش یہ تھی کہ کسی طرح امریکہ کو اس وار میں شامل کر کے اور ان کے تھرو وہ یہ کر سکے، اور اپنی جو ایکسپینشنسٹ پالیسیز ہیں لیبنان میں، چاہے وہ باقی جتنی بھی جگہوں پہ وہ کر رہے ہیں، فلسطین میں کر رہے ہیں، تو اس کو وہ کسی طرح کر سکے۔ تو ان کے لیے تو یہ قابل قبول بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ ان کی اپنی پبلک جو ہے وہ آلریڈی ان کو اتنا زیادہ کرٹیسائز کر رہی ہے، چاہے وہ فلسطین کے معاملے پہ ہو، چاہے وہ ایران کے معاملے پہ ہو۔ وہاں پہ جو پروٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں وہ اتنا زیادہ مین سٹریم میڈیا میں آپ کو نہیں نظر آتے، نہ CNN پہ نظر آتے ہیں، نہ باقی جگہوں پہ، لیکن اس کو ایک طرح سے وہ چھپانے کی تو کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن ڈومیسٹکلی ان کے لیے بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ ان کے لیے آلریڈی اگر آپ فائنینشیل ٹائمز کو دیکھیں یا جتنے بھی یہ بڑے بڑے ویسٹرن جو پبلیکیشنز ہیں، وہ آلریڈی نیتن یاہو کے حوالے سے ایک طرح کی کیا کہتے ہیں پولیٹیکل اوبیچوری لکھ رہے ہیں کہ یہ ان کے لیے بہت غلط ہونے والا ہے۔ اچھا، انزا ثاقب صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ جو رقوم کی منتقلی کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں کہ $12 بلین ابتدائی طور پہ ایران کو ملیں گے، کیا یہ لیکوڈ فروزن ایسٹس جی کو انفریز کرنے کی تو بات ہے؟ میں اسی ضمن کے اندر سوال یہ پوچھ رہا ہوں کہ کیا آپ یہ سمجھتی ہیں کہ وہ لیکوڈ فارم میں ایران کو مل سکتے ہیں، یا پھر پرانے معاہدے کے تحت جس طرح ترجیحی بنیادوں پہ جاری کیے جانے تھے کہ کچھ خوراک کی مد میں، کچھ معاشی اور بحالی کی مد میں، کچھ انفراسٹرکچر کی مد میں، کچھ خریداریوں کی مد میں یہ جاری کیے جائیں گے؟
अच्छा देखिए, एब्सोल्युटली ये जो क्लैरिटी है ना अभी, ये 100% अभी नहीं मिली है हमें, ठीक है। सो डेफिनेटली अगर अब इसको मैं दोबारा से अगर कंपैरिजन करूं JCPOA वाले टाइम से वर्सेस नाउ, सो डेफिनेटली वहां पे ये था कि इट वाज कंटिंजेंट इमीडिएटली अपॉन द साइनिंग। यहाँ पे एक फेज्ड अप्रोच ली जाएगी, मुझे जहां तक लगता है, कंडीशनल ऑन परफॉर्मेंस। सो उसको एक फेज वाइज अप्रोच, और देखें ये ज्यादा लास्टिंग भी होगा, क्योंकि इसके अंदर ये देखें कि जहाँ पे इवन अगर यूरोपियन पर्सपेक्टिव को मैं देखूं या क्या, तो आई थिंक कहीं ना कहीं इस चीज को अभी जो दोनों पार्टीज हैं, इवन इस MOU, एक और चीज आपने रियलाइज करनी है कि देखें जो MOU होता है ना, वो लीगली बाइंडिंग नहीं होता। तभी कुछ तबसरे भी आ रहे हैं कि इसमें कहीं ना कहीं UN की शमूलियत भी हो जाए या क्या, क्योंकि इसको लीगली बाइंडिंग करने के लिए कोई या तो इंटरनेशनल ट्रीटी एग्रीमेंट के तहत या कोई इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन फ्रेमवर्क के तहत इसको इंस्टीट्यूशनलाइज करना भी जरूरी है। तो अभी जो रिलेशनशिप है ना जी, दिस इज मोर ट्रांजैक्शनल रादर देन बीइंग ट्रांसफॉर्मेशनल। तो जहां तक असासों की अनफ्रीजिंग की बात है, सो उसके अंदर मुझे यही लगता है कि कहीं ना कहीं वो कंटेंजेंट होगा ऑन डिफरेंट इवेंट्स अकरिंग। ऑब्वियसली इंफ्रास्ट्रक्चर रीबिल्डिंग के ऊपर जहाँ तक बात है, क्योंकि बहुत नुकसान तो हुआ है एट द एंड ऑफ द डे ईरान के अंदर भी। उसके अलावा ये कि क्या जो सेंट्रल बैंक और इन्फ्लेशन का पर्सपेक्टिव अगर मैं देखूं प्योरली इकोनॉमिक कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से, पर्सपेक्टिव के हवाले से, तो जो फाइनलाइज जब होगी ना ये पीस डील, तो इन्फ्लेशनरी जो प्रेशर होता है वो इनके कंज्यूमर्स का कॉन्फिडेंस बढ़ाएगा, और डेफिनेटली जो ग्लोबल सेंट्रल बैंक्स हैं उनके पास और ज्यादा रूम होगा टू मैनूवर एनी काइंड ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी। ठीक, यानी लेकिन इस पे जो इबाहम है MOU के हवाले से, सहर साहिबा आप क्या समझती हैं कि इसको कानूनी शक्ल देने में कौन कौन से फैक्टर्स ऐसे हैं जो मुस्तकबिल के अंदर देखे जा सकते हैं, और कानूनी एतबार से इस पे कायम रहने के लिए क्या इकदामात मजीद उठाना होंगे? देखिए, फॉर द टाइम बीइंग तो अभी जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है उसके तो अभी तक जो मेन नुकात हैं वो भी अभी तक इतने ज़्यादा क्लियर नहीं है। वो बहुत ज़्यादा ही सेड शी सेड वाली सिचुएशन है। उसमें कुछ बातें जो क्लियर हैं उसमें तो ईरान की तरफ से ज़्यादा बातें बताई जा रही हैं कि उन्होंने जिसमें ये कहा है कि हम लेबनान में भी सीज़ फायर की बात करते हैं, सिर्फ बाकी जगहों पर नहीं करते। सिर्फ ईरान के साथ ये जंग बंदी नहीं है, ये लेबनान के साथ भी जंग बंदी है, जिसका इस पूरे MOU के बारे में बात होने के कुछ ही घंटे बाद इसराइल का स्टेटमेंट आ गया कि लेबनान में तो हम लोग सीज फायर करेंगे ही नहीं, और वो जो एक्सपेंशनिस्ट जो भी वहां पे पॉलिसी चल रही है वो उसी तरह जूं की तू चलती रहेगी। तो इसमें सबसे बड़ा तो ये है कि UN को अगर ये इन्वॉल्व करते हैं तो वही बात है कि ये स्पेकुलेशन ही होगी कि उनको कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्योंकि अभी तक तो जो हमने एक सिचुएशन देखी है कि हर बार सीज फायर के हवाले से बात होती है, पीस डील के हवाले से बात होती है, MOU के हवाले से बात होती है, लेकिन ये समझ नहीं आता कि इसराइल को कौन कंटेन करेगा। अगर हम फलस्तीन के भी हवाले से देखें तो ये समझ नहीं आता कि कितनी हद के बाद जाके जो इसराइल है उसको कंटेन किया जा सकता है, क्योंकि ये MOU अपने हिसाब से तो बहुत बेहतर है, और जो अभी तक सुनने में आ रहा है जैसे पाकिस्तान ने मीडिएट किया या बाकी जो अरब कंट्रीज हैं उन्होंने कुछ हद तक मदद की है, या रीजन में और जो कंट्रीज हैं, टर्की हो गया या ओमान और कतर हो गए, इन्होंने हेल्प की है, वो बातें अपनी जगह हैं। लेकिन ये समझ नहीं आ रहा कि बीच में मीडिएशन से ज्यादा जो लीगल गारंटर है वो कौन बन सकता है, कौन ये देख सकता है कि क्या लॉ इन पे अप्लाई होगा, या अगर ये ब्रेक करते हैं कोई भी MOU का क्लॉज तो कौन उनके हवाले से बात करेगा। अमेरिका कर सकता है या नहीं कर सकता उसके ऊपर भी बहस हो सकती है, लेकिन अभी तक कोई ऐसी बॉडी, कोई इतनी स्ट्रांग बॉडी नजर नहीं आ रही जो इसराइल को लीगली बाउंड कर सकती है कि आपको इन्हीं सारी चीजों पर अमल दरामद करना पड़ेगा। आई थिंक यही इसकी सबसे बड़ी वीकनेस भी है इस MOU की, कि अभी तक तो फिलहाल बातें हो रही हैं कि ये सारी चीजें होंगी, और मुझे ऐसा लग रहा है, ये मेरी ऑब्जर्वेशन है, आई कुड बी रॉन्ग ऑल्सो, कि कहीं ना कहीं जो लेबनान का सीज फायर है यही इस पूरे जो MOU है इसके लिए प्रॉब्लमैटिक भी यानी लेबनान का महाज जो है ये मुस्तकबिल के अंदर एक बड़ी पेचीदगी पैदा कर सकता है, और उसका आउटकम जो है वो क्या निकलेगा इस सवालिया निशान मौजूद है। बहुत शुक्रिया सहर बलोच साहिबा और अंजा साकिब साहिबा इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, मुझे दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी कल के रोज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अल्लाह ने के बाद।